रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारे दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना नज़र और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आज अदालत में एक अहम समाअत थी और एक ऐसी खातून की वजह से पूरा का पूरा मामला उलझन का शिकार हो गया, तमस्खुर का शिकार हो गया। इतना सेंसिटिव केस, इतना हसास केस और उसके अंदर इस किस्म की गैर ज़िम्मेदारी इंतहाई शर्मनाक है। यहाँ पर सोचने वाली ये बात है, जो कुछ भी डॉक्टर फ़ातिमा रियाज़ जो एक नफ्सियाती डॉक्टर है उन्होंने किया, उनका जो बिहेवियर था, उनके जो चीज़ें थी, वो आपने आज सुबह से देखा होगा। मगर कुछ तफसीलात जो अब आ रही हैं वो मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। उन्होंने जो रवैया अपनाया, जो कुछ भी किया, उसको रखे साइड पर। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ज़हीर की गैंग की तरफ से ये आई या इनका ख़ुद का ही कोई मसला था, नहीं समझ में आ रहा। मगर मैं आपको एक बात बताऊँ, जिन गैर ज़िम्मेदारी का इस केस के अंदर जो मुज़ाहरा किया जा रहा है ना, उस केस के अंदर जिस गैर ज़िम्मेदारी के साथ ये चीज़ें कर रहे हैं, इनको ज़रा रत्ती बराबर एहसास नहीं है कि किस तरह से पहला जब मेडिकल करवाया गया बच्ची को, जब लाहौर से यहाँ कराची बुलाया गया था, एक ऐसे बोगस मेडिकल के ऊपर बच्ची को भेज दिया गया, वापस मुलजमान के हवाले कर दिया। 3.5 महीने की जद्दोजहद के बाद बच्ची की रिकवरी की गई। उस सब का खमियाजा कौन भुगतेगा? उस वक्त भी ऐसी वो गैर ज़िम्मेदारी का इजहार किया गया, ये इस गैंग की तरफ से था, ये क्या जाने। मगर कोई मुजरिम नज़र नहीं आया कि जिसने वो मेडिकल दिया, रिपोर्ट बनाई और उस पर उस बच्ची को भेज दिया गया। फिर उसकी एक जद्दोजहद हुई, दोबारा मेडिकल टीम बनी और उसके बाद वही हकायक जो हम और आप कहते रहे वही सामने आए कि बच्ची 14 साल की थी। आज नफ्सियाती डॉक्टर कितना अहम था इस केस के लिए। ये बच्ची की मुलाकात के साथ नफ्सियाती डॉक्टर ने 8-10 दिन का मुआयना करना था और उसके बाद एक रिपोर्ट तश्कील देनी थी कि बच्ची किस ट्रॉमा से गुजरी, बच्ची क्या किस असरात में है, बच्ची अगर अब शेल्टर होम में तो वो क्या सोचती है, किस तरह से वो रहती है, क्या वो सोच रही है, पीछे की थिंकिंग क्या है, माँ बाप से क्या हिस्ट्री ली है। ये इंतहाई हसास केस में एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि कोई अच्छा माहिर नफ्सियात इस बच्ची का चेकअप करता। ये हंसने वाली बात नहीं है। बहुत सारे एंकर को मैंने देखा वो हंस रहे थे, मुझे बिल्कुल हंसी नहीं आ रही, क्योंकि आप यकीन कीजिए इतना सेंसिटिव मामला, जिनकी बच्ची जाती है। आप मेहदी काज़मी साहब की ज़रा शक्ल देखिएगा, ज़रा उनका फेस देखिए कि वो कितने ज़्यादा अजीब उनकी फेस एक्सप्रेशन आप देख सकते हैं कि आज ये केस इस गफलत की वजह से कहाँ पहुंच गया। अभी इन डॉक्टर को जो है वो हटाया गया है, निकाल दिया गया। दोबारा से अदालत एक मेडिकल टीम तश्कील दी गई है जिसके अंदर डॉक्टर उज़मा को भी रखा गया है और अब ये मेडिकल टीम दोबारा से बच्ची का विज़िट करेगी, यानी कि फिर वही 8 से 10 दिन का प्रोसेस। कितना टाइम ज़ाया हुआ, कितना इसके अंदर चीज़ें, अदालत का टाइम, लोगों का टाइम, ज़िंदगियाँ बर्बाद हुई सिर्फ इस एक छोटी सी वजह से। अच्छा जी, ये जो डॉक्टर फ़ातिमा रियाज़ है, ये किसके कहने पर ये सब कह रही हैं? क्या वाक़ई ये नफ्सियाती हैं या नफ्सियाती बनने की एक्टिंग कर रही हैं? इनको किसने प्रेशराइज़ किया गया कि ये सारी ऑल फॉल बातें करें, अजीब मैसेज टाइप करें? इतनी ये सेंस से गिरी हुई हैं कि अदालत के कमरे के अंदर ये खड़े होकर कहती हैं कि ज़हीर ने कुछ नहीं किया, ज़हीर ठीक है, मैं अपने हाथों की नफ्स काट लूँगी, मैं ये कर लूँगी। ये क्या इन्होंने रिपोर्ट में लिखा क्या? आप देखिए ज़रा, बातें इसकी सुनिएगा। इन्होंने रिपोर्ट में लिखा कि बच्ची को जो है वो बच्ची के एक रिपोर्ट है और इस पर एक चिप लगाई गई है, जो कि चिप अमेरिका से लगी हुई है और अमेरिका से हैंडल होती है। ये आप देखिए ज़रा इस डॉक्टर की बातें। फिर इन्होंने कहा कि शैला रज़ा साहिबा ने मुझे मैसेजेस किए, फ़ोन किए और मुझे धमकियाँ लगाई, कत्ल की धमकी दी है। जिद डॉक्टर शैला रज़ा इनको कत्ल की धमकी दे रही हैं, वो भी फ़ोन के ऊपर अपने कॉन्टैक्ट नंबर से फ़ोन कर रही हैं। मैं शाहिद हुसैन की बात बता रही हूँ, क्योंकि शाहिद हुसैन ने जब शैला रज़ा साहिबा से रब्ता किया तो उन्होंने कहा कि इनकी कॉलें आ रही थी, मुझे नहीं पता था कि ये डॉक्टर फ़ातिमा रियाज़ हैं जो मुझे कॉल कर रही हैं। मुझसे हाथ लग गया और वहाँ पे वीडियो कॉल जा रही थी, मैंने उसको डिस्कनेक्ट कर दी बस। उसको इन्होंने कहा कि वो मुझे कत्ल की धमकियाँ दे रही थी। इतनी बड़ी शैला रज़ा एक नंबर पे अपने कॉन्टैक्ट से फ़ोन करके वहाँ पे धमकियाँ लगा रही हैं, कत्ल की धमकियाँ लगा रही हैं। भाई आप इनकी बातें सुनिए। फिर जबरान नासिर साहब के घर गई हैं ये रात को 9 बजे, 8 बजे आई हैं मेहदी काज़मी साहब के घर पर। किसी ने अंदर नहीं आने दिया, मेहदी साहब के घर पीटती रही हैं। उसके बाद उनके सामने इन लॉज का घर है, वहाँ पर ये अंदर घुस गई हैं दरवाज़ा पीट के। फिर ये कहती हैं कि मुझे ख़रीदने के लिए मुझे एक जोड़ा दिया गया और 5,000 की रकम दी गई ताकि मैं इनके हक़ में बयान लिख दूँ और जो रिपोर्ट ये कह रहे हैं वो लिख दूँ। 5,000 रुपये में ये बिक गई। आप इमेजिन कीजिए कि मेहदी साहब ने 5,000 रुपये दे के एक डॉक्टर को ख़रीदा है। बड़ी है हंसी मुझे भी आ गई वैसे तो, मगर बड़ी हैरत। आप इनकी बातें सुनिए, किस किस्म की बातें कर रही थी। इनका बॉडी लैंग्वेज, इन्होंने जो सहाफ़ियों के साथ बातें की, फिर जो भी शाहिद भाई ने बताया कि जिस तरह से चीख रही थी अदालत के कमरे में। इन्होंने जो शैला रज़ा को जो कॉल वॉल की जो हिस्ट्री थी वो
شاہد بھائی کو دی ہے، شاہد بھائی نے اس کا اسکرین شاٹ لیا ہے، تو وہیں سے چیخنے لگی کہ آپ یہ میڈیا پہ چلانا دکھانا کہ مجھے کال آئی تھی۔ ساری چیزوں کو ہٹا دیا جائے۔ ظہیر گینگ اس وقت فل ناکامی کی طرف تھا اور ناکامی کی طرف ہے۔ یہ اتنی غیر ذمہ داری اس کیس میں دی گئی، جان بوجھ کے کی گئی ہے۔ انہوں نے خاص طور پہ ایک ایسی ڈاکٹر کا منتخب کیا ہے کہ جو دماغ سے بالکل آ رہی ہیں، جن کی اپنی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کوئی نہیں ہے، جن کو خود ایک ماہر نفسیات ڈاکٹر کی ضرورت ہے، اشد ضرورت ہے، اور اس پر ان کو یہ اتنا بڑا کیس دے دیا کہ ایک بچی کو اٹھا کر ان کی آپ سوچیں 10 دن انہوں نے اس بچی کے ساتھ جو سلوک کیا ہوگا، جس قسم کے سوالات یا جس قسم کی چیزیں کی ہوں گی، یہ آپ کو اندازہ ہو چکا ہوگا کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اب یہاں پر بہت ساری چیزوں پہ جبران ناصر صاحب بھی خفا نظر آئے، مگر عدالت نے اب تحریری حکم دے دیا جس پہ ان کو ہٹا دیا گیا ہے۔ ڈاکٹر عظمیٰ نے بھی اپنی رپورٹ دی۔ ڈاکٹر عظمیٰ نے کہا کہ میں نے بچی کا بھی معائنہ کیا، میں نے مہدی صاحب سے بھی، ان کی فیملی سے بھی ملاقات کی، اور مجھے سب کچھ ٹھیک لگا، میری طرف سے ہر چیز اوکے ہے۔ مجھے نہیں پتہ یہ کس قسم کی باتیں کری، اور ایک دن پہلے ان لوگوں نے اس ڈاکٹر کے خلاف اپلیکیشن بھی دائر کر دی تھی۔ یہ وہ تمام حقائق ہے۔ اب اس ساری چیزوں کو آپ نے دیکھ لیا نا، تمام چیزیں آپ نے مد نظر رکھی۔ بہت سارے لوگوں نے کہا کہ آپ لوگوں نے ویڈیو چلائی، بہت سارے نہیں، بھائی ویڈیو چلانی ضروری تھی تاکہ اندازہ ہو کہ کس لیول کی باتیں کرتی ہیں۔ ہم کیوں چھپائیں گے، کیوں چھپائیں ہم لوگوں سے؟ یہ کس ان کی ذہنیت دیکھے کہ لوگ کس طرح سے اس کیس کو مذاق بنائے ہوئے، اس کیس اتنے حساس کیس کے اندر اتنی غلطیاں ہو رہی کہ ایک نفسیاتی ڈاکٹر جس کو خود نفسیاتی ڈاکٹر کی ضرورت ہے، اس کے حوالے اتنا سینسیٹیو کیس کر دیا گیا۔ اچھا جی، اب ان کو قتل کی دھمکی بھی مل گئی اور ان کو نشہ آور چیز بھی پلا دی گئی، اور پھر اس کے بعد یہ ٹن ہو گئی ہیں، اور ٹن ہونے کے بعد انہوں نے الٹے پھلٹے میسیجز کی حرکتیں کی ہیں، جبکہ کہ آج بھی نشے کی حالت میں تھی۔ آج اس طرح سے ان کا عدالت کے اندر کمرے میں ان کی جو بیہیویئر تھا جج صاحب کے سامنے، کہ جج صاحب نے 3 دفعہ کہا کہ ان کو کمرے سے باہر لے جائیے، ان کو کمرے سے باہر لے جائیے، اور یہ ساری وہ چیزیں تھی۔ اب یہاں پر اگر رات کو لائیو سیشن بیٹھے گا اور اس میں اشتہاری ملزمان جو ہے وہ جو گندے انڈے ہیں وہ اگر ان کی سائٹ لیں گے نا، تو آپ یقین کر لیجئے گا کہ یہ ڈاکٹر کدھر سے آئی ہیں اور کدھر سے لانچ ہوئی ہیں۔ سمجھ جائیں آپ اس چیز کو، آج سمجھنے والی بات یہی ہوگی۔ اگر انہوں نے اس ڈاکٹر کو کہا کہ ڈاکٹر بالکل ٹھیک ہی، اور انہوں نے بالکل ٹھیک باتیں کی، سچ باتیں کر رہی تھی، تو آپ یقین کر لیجئے گا کہ یہ ڈاکٹر اسی گینگ کا دیا گیا ایک رکن ہے، ایک نیو لانچ ایکٹر ہے جو کہ ان لوگوں نے ہی بھیجی ہے۔ آپ اس کو ایکسیپٹ کر لیجئے گا، کیونکہ کوئی بھی سینسیبل پاکستانی، کوئی بھی عقل و شعور رکھنے والا آدمی اس بندی کی فیور نہیں کر سکتا۔ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ یہ نارمل بیہیویئر کی خاتون ہے، یا انہوں نے جو بھی رپورٹ بنائی ہوگی وہ نارمل ہے۔ شی از ناٹ اوکے۔ یہ بالکل بھی کسی بھی طریقے سے دماغی طور پر بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اور اگر آج زنیرہ ماہم اور ان کی اشتہاری ٹیم گندے انڈے جو ہیں وہ اگر ان کی سائٹ لیں گے اور کہیں گے کہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، تو آپ یقین کر لیجئے گا، کیونکہ ظہیر گینگ کے پاس اب رہا کچھ نہیں۔ انہوں نے اتنا اس کیس کو بگاڑا تھا کہ اب یہ کیس سمٹ کے ٹھیک ہونے کی حد میں تھا، مگر آپ دیکھ لیجئے اس ڈاکٹر نے جو ٹائم ضائع کیا، مگر عدالت نے بھی کہا کہ اس ڈاکٹر کی کہیں بھی کوئی بھی بات یا کوئی بھی رپورٹ کیس پہ اثر انداز نہیں ہوگی، کیونکہ اس کو ہٹا دیا گیا اور ایک نیو ٹیم شامل کر دی گئی ہے، ایک نیو جو ہے وہ ٹیم تشکیل دی گئی ہے، جس کے اندر اب چائلڈ کے نفسیاتی ڈاکٹر، پتہ نہیں یہ پہلے کیوں نہیں کیا گیا، اب کیا گیا ہے۔ کل خیر بغدہ میں بھی اگر اب بھی کچھ اچھا کر لیا ہے، پہلے نہیں تھی اب، مگر چائلڈ کی جو بچوں کے جو نفسیاتی ڈاکٹر ہوتے ہیں ان کو شامل کیا گیا۔ ڈاکٹر عظمیٰ بھی اس ٹیم میں شامل ہیں، اور دوبارہ سے بچی کا ذہنی معائنہ کیا جائے گا۔ 1 نومبر اور 16 نومبر کو مہدی صاحب 3 گھنٹے کی ملاقات کرنے لگے ہیں بچی سے، اور اب دیکھتے ہیں آگے آنے والے دنوں میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔